माइक तशरीफ रखें। आइए हम सब अपने सिरों को झुकाएं, खुदावंद का शुक्र करें आज इस दिन के लिए, इस मौके के लिए और इस घड़ी के लिए कि हम उसके घर में बैठे हैं, उसकी प्रस्तिश और तज़ीम के लिए, उसकी इबादत के लिए। तो दोस्त खुदावंद, हम तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं। हम तो इस लायक भी ना थे, लेकिन वो खुदावंद है जिसका खासा हमेशा हम फरमाना है। आज के दिन के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं, इस मौके के लिए जो तूने हमें बख्शा कि हम तेरे नाम की हम तस्लीम कर सकें, आज तेरे घर में बैठ के तेरी इबादत कर सकें। इस इबादत के वसीले से हम सबको ढेरों बरतेंगे और इस इबादत को अपने यहाँ मकबूल ठहरा। ये सब कुछ मांगते हैं उसी यीशु के नाम में, आमीन। आए हम सब खड़े हों और क्वायर के साथ मिलकर ज़बूर नंबर 92 गाएं, तेरियां सिफ़ां दे गाने हैं। जहाँ पे जंगो जलन है उधर सुलह और सलामती आए।
खुदा तेरी जिंदगी दी तंदुरुस्ती सेहत दी खुदा बाप तेरे गुजरे में चुके हैं खुदा बाप महाराज खुदा को पसंद आ जाए और मिल के बड़े खुदा ऐसे खुदा तेरे नाम को इज्जत और जलाल देते रहे अपने कलाम के लिए खुदा का दुआ करते तेरे बंदा को आपके चुनक को इस्तेमाल कर आपका कलाम तो होता है तलवार जो खुदे खुदे को चीर जाता है मिल के बड़े खुदा तेरी जिंदगी पर तेरी बरकत चाहती सलामती चाहती है मिल के बड़े खुदाया जितनी दरख्वास्त तेरे बंदा ने दी है मेरे पाप खुदा उन दरख्वास्तों को अपने नजरी में कबूल और मंजूर ठहराना मिल के बड़े खुदाया या जहाँ जहाँ भी खुदा तेरी बात हो रही मेरे पाप खुदा तो ये सुना इस जगह पर तो खुद शामिल हाल हो और बर्तन मारो हाल कर इस वक्त मेरे पाप खुदा ये तो जरूर में हमारी मदद कर जो भाई साल गुजार की मदद कर ये सुना से हम सब की खुदा मेरे पास निगरानी कर दुआ को सुन कबूल के मंजूर करना मांगने के सुने वसीला नाम लेके आमीन आमीन। आए हम सब खड़े हैं और शुक्रगुजारी करते हुए गीत नंबर 360 है तारीफ हो खुदा के बरेगी। खुदा उनकी तारीफ के लिए अपना मुंह खोले क्योंकि उसने कहा है अपना मुंह खोल मैं इनको बरकतों के लिए भर दूंगा। यिर्मयाह नबी का सहीफा उसका 31वां बाब 15वीं से 17वीं आयत तक। यिर्मयाह नबी का सहीफा 31वां बाब 15वीं से 17वीं आयत तक। दूसरा वेद नए अहदनामा में से कुलसियों के नाम पौलुस रसूल का खत, तीसरा बाब 12वीं से 17वीं आयत। कुलसियों के नाम पौलुस रसूल का खत, तीसरा बाब 12वीं से 17वीं आयत।
इसके बाद गीत गाया जाएगा ऐ बाप तू बरकत दे, गीत नंबर 362, और उसके बाद अंजील की तलावत की जाएगी। आज अंजील की तलावत होगी मत्ती रसूल की अंजील की बयान, दूसरा बाब 13वीं से 18वीं आयत। मत्ती रसूल का अंजीली बयान, दूसरा बाब 13वीं से 18वीं आयत। पहला वेद यिर्मयाह 31वां बाब 15 से 17 आयत, ये मैं तिलावत करूंगा। दूसरी तिलावत कुलसियों, तीसरा बाब 12वीं से 17वीं आयत। कौन तिलावत करना चाहेगा? आप खड़ा करें। और तीसरी तिलावत मत्ती रसूल का इंजीली बयान, दूसरा बाब 13वीं से 18वीं आयत। कौन पढ़ना चाहेगा? अब अब तक हम तिलावत से वर्द सुने। पहली तिलावत यिर्मयाह नबी का सहीफा 31वां बाब 15वीं से 17वीं आयत का, और कलाम में लिखा है, खुदावंद यूं फरमाता है कि रामा में एक आवाज सुनाई दी, नोहा और जार जार रोना। राहेल अपने बच्चों को रो रही है, वो अपने बच्चों की बाबत तसल्ली पजीर नहीं होती क्योंकि वो नहीं है। खुदावंद यूं फरमाता है कि अपनी जारी की आवाज को रोक और अपनी आंखों को आंसुओं से बाज रख, क्योंकि तेरी मेहनत के लिए अजब है। खुदावंद फरमाता है, और वो दुश्मनों के मुंह से वापस आएंगे। और खुदावंद फरमाता है, तेरी आकिबत की बाबत उम्मीद है, क्योंकि तेरे बच्चे फिर अपनी हदूद में दाखिल होंगे। कलाम पाक का पढ़ा और सुना जाना सब के लिए पैसे पर करो। आज की दूसरी तिलावत वाला और रसूल का खत कुर्सी के नाम 30 बाब 13 से 17 आयत है। उनके पाक कलाम में ये लिखा है, अगर किसी को दूसरे की शिकायत हो तो एक दूसरे की बर्दाश्त करे और एक दूसरे के कसूर माफ करे। जैसे खुदावंद ने तुम्हारे कसूर माफ किए वैसे ही तुम भी करो। और इन सब के ऊपर मोहब्बत को जो कमाल का पड़ता है बांध लो। और मसीह का इत्मीनान जिसके लिए तुम एक बदन होकर बुलाए भी गए हो तुम्हारे दिलों पर हुकूमत करे। और तुम शुक्रगुजार रहो, मसीह के कलाम को अपने दिलों में कसरत से बसने दो और कमाल दलाई से आपस में तालीम और नसीहत करो। और अपने दिलों में फजल के साथ खुदा के लिए मज़ामीर और गीत और रूहानी गज़लें गाओ। और कलाम या काम जो कुछ करते हो सब खुदा यीशु मसीह के नाम से करो और उसी के वसीले से खुदा बाप का शुक्र बजा रहा। तो उनका पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए। आमीन। सब खड़े हैं वायद के साथ मिलकर हम गीत नंबर 362 ऐ बाप तू बरकत दे गाएं। तू बरकत दे
इंजील मुकद्दस में से मत्ती की इंजील 2 बाब और 13 आयत से लेकर 18 आयत है। जब वो रवाना हो गए तो देखो खुदावंद के फरिश्ता ने यूसुफ को ख्वाब में दिखाई देकर कहा, उठ, बच्चे और उसकी माँ को साथ लेकर मिस्र को भाग जा, और जब तक कि मैं तुझसे ना कहूँ वहीं रहना, क्योंकि हेरोदेस इसको तलाश करने में है ताकि इसे हलाक करे। बस वो उठा और रात के वक्त बच्चे और उसकी माँ को साथ लेकर मिस्र को रवाना हो गया, और हेरोदेस के मरने तक वहीं रहा, ताकि जो खुदावंद ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो कि मिस्र में से मैंने अपने बेटे को बुलाया। जब हेरोदेस ने देखा कि मजूसियों ने मेरे साथ हंसी की तो नहायत गुस्से हुआ, और आदमी भेजकर बैतलहम में और उसकी सब सरहदों के अंदर उन सब लड़कों को कत्ल करवा दिया जो 2-2 बरस के या इससे छोटे थे। उस वक्त के हिसाब से जो उसने मजूसियों से तहकीक की थी, उस वक्त वो बात पूरी हुई जो यिर्मयाह नबी की मार्फत कही गई थी कि रामा में आवाज़ सुनाई दी, रोना और बड़ा मातम, राखल अपने बच्चों को रो रही है और तसल्ली कबूल नहीं करती इसलिए कि वो नहीं है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने को उसकी बरकत हो। तिलावत करें और कहें, मैं ईमान रखता हूँ खुदा के बाप पर जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर जो रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतीस की हुकूमत में उठाया, मसलूब हुआ, मार गया और दफन हुआ, आलमी रवा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा का अपने बाप की धरती तक बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए आने वाला। मैं ईमान रखता हूँ रूह कुदस पर, पाक से आकर बच्चों की हिफाजत, गुनाह की माफ़ी, जिस्म की जिंदगी और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। बैठिए। कलाम से पहले कोई भी कलाम के लिए दुआ कर सकता है कि खुदा अपनी बंदी को अपना कलाम दे। कदूस रब पाक मसीह यीशु मसीह दा स्वामी दा आसमान तेरा तख्त और ज़मीन तेरी चौकी है, तो मैं दिल की गहराई से प्यार करता है, प्यार के साबित बोले तू हम में पड़ता है, हम तेरे मकाम पर चाहिए। रात होगी दिन चोरी से भी करे सारा तेरे नाम मिले। यीशु मसीह हम शुक्रगुजार हैं इस मौके के लिए, इस टाइम के लिए, इस घड़ी के लिए, इस वक्त के लिए ताक़त से तेरे शुक्रगुजार हैं और तेरी हाजिर चाहते हैं, तेरी निगहबानी चाहते हैं। हाजिर की बात को पुख्त सवाल मार कर अपने लफ्ज़ से बसा कर हमें पाक कलाम सुनने की तौफीक दे, जो पाक कलाम पेश हो जिस उसको अपने मुंह में डाल है खुदा, उस पाक कलाम से लिए हमारे ढेरों खुशियाँ दे और तेरे नाम को दूर दूर से फैला सके और तेरे नाम की जय जयकार कर सके। इस वीर से जान चाहते हैं जो तुमसे मांगा तूने बख्श दिया, मांगते हैं प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के नाम से, आमीन। से पहले एक पुकार देना चाहती हूँ। दानिश परवेज मुख्तार, एज 28 साल उम्र है और ये सेंट जॉन चर्च कोट लखपत का रहने वाला है। उनकी शादी शायद जवेल मसीह उम्र 25 साल और ये बाहर कॉलोनी की रहने वाली है। इनकी शादी 16 जनवरी सन 2021 को होना करार पाई है। अगर इसमें से कोई कानूनी और शरई कोई इतराज़ है तो आप बता सकते हैं, वरना इसके लिए हमेशा हमेशा के लिए खामोश रहिएगा। मैं इस खानदान को मुबारकबाद पेश करती हूँ जिनकी आज ये बेटे की पहली पुकार है और खुदावंद के बरकत नाम में आप सबको सलाम अर्ज़ करती हूँ। खुदा का शुक्र अदा करती हूँ कि खुदा अपने कमज़ोर और नाचीज़ बंदों का अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल करता है। आज सुबह चूँकि वालिद साहब को एक एमरजेंसी पड़ गई
اور ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کی تربیت اس راہ پہ کریں جس پر انہیں جانا ہے، جس سے وہ بوڑھے ہو کر بھی نہ ہوں۔ جب ہم اپنے بچوں کی تربیت اس لحاظ سے نہیں کرتے تو بچے پھر بے آرامی کا شکار ہو جاتے ہیں، چاہے وہ ہم کسی بڑی پوسٹ پہ پہنچ جائیں، کسی بڑے عہدے پہ پہنچ جائیں، کئی دفعہ ہم سے نادانیاں اور بیوقوفیاں ہو جاتی ہیں۔ اور بعد صاحب 2-3 دن سے رات سوئے ہی ہیں، 2 بجے فون آ رہا ہے، 3 بجے فون آ رہا ہے۔ جب خدا کوئی عہدہ دیتا ہے تو پھر اس کے لیے استعمال بھی کرتا ہے، لیکن میں جو سمجھی جس وین کے ساتھ، جس پیشن کے ساتھ قاضی صاحب لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں، خدا ان کی مدد کرتا ہے، اور ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ تو آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارے قاضی صاحب ہیں اور انہوں نے ایک پوسٹ، خدا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو اپنے لوگوں کے ٹوٹے پھوٹے برتنوں کو اپنی خدمت کے لیے، اپنی جلال کے لیے، اپنی گواہی کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اس وقت جب تیرے پاک کلام کے بھیدوں کو تیرے لوگوں تک پہنچانے والے خدا تیرے پاک روح کی رہنمائی چاہیے، تو مجھے اپنی خدمت کے لیے، اپنی جلال کے لیے استعمال کر، میری ٹوٹی پھوٹی ان الفاظوں کو خدا بہتر طریقے سے تیرے لوگوں تک نجات کا پیغام، خوشخبری کا پیغام پہنچا سکوں۔ تو ہماری دعا منت اور شکر گزاری کو سن یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے پدام یسوع کے وسیلہ سے، آمین۔ جیسا کہ ہم نے 3 ویکتی ہیں اور 2 میں راکل کے بچوں کا ذکر ہے کہ وہ اپنے بچوں کو روتی ہے اور تسلی قبول نہیں کرتی، تو رسالت کے لیے، خوشخبری کے لیے، خدا کے پاک کلام کو سنانے کے لیے یا اس کے بیٹے کا اس دنیا میں آنا، تو ہیرودیس کے لیے یہ بڑا فکر مندی کا مقام تھا، اور یہ سوچتا تھا کہ اگر وہ ایک شہزادے کی، ایک بچے کی جو اس دنیا کے لیے نجات دہندہ ہے، اس کی خوشخبری کے لیے آ رہا ہے، تو اس نے یہ حکم دے دیا کہ 2-2 سال کے سارے بچوں کو قتل کر دیا۔ ایکچولی وہ خدا یسوع مسیح کے لیے یہ کہہ رہا تھا، لیکن اس میں وہ لوگ بھی پھر شامل ہو جاتے ہیں جن کے 2-2 سال کے بچے تھے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح پھر مائیں جب جن کا ایمان بھروسہ توکل پر خدا پر ہوتا ہے، خدا کے کلام پر ہوتا ہے، وہ قربانی دینے کے لیے دلیری نہیں کرتے۔ اور خدا کے کلام میں بھی لکھا ہے کہ جان دینے تک بھی وفادار ہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا۔ زندگی کا تاج ہمیں تبھی مل سکتا ہے جب ہمارا ایمان بھروسہ توکل خدا پر ہو، جب ہم مشکلات میں، آپ یقین کریں میں بادشاہ صاحب سے کہہ رہی، بادشاہ صاحب آپ اپنا فون اور اپنا بستر اٹھائیں، آپ ڈرائنگ روم میں چلے جائیں، کیونکہ بار بار ایک ہی بات کو اس کو پیش کریں، اس کو پیش کریں، فلاں بندے کو بلائیں، فلاں کو بلائیں، بہت مشکل ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ قاضی صاحبان کی زندگی بالکل آسان ہے، شاید وہ صبح 10 بجے 11 بجے سو کے اٹھتے ہیں، ہم کبھی بھی ایسا نہیں کرتے، ہم صبح 6 بجے اٹھ جاتے ہیں، 5:30 اٹھ جاتے ہیں۔ تو کلیسیا کی صرف اگر آپ لوگوں میں سے نہیں تو کسی نہ کسی کی کوئی مشکل ضرور ہوتی ہے، فیملیوں کی مشکل ہوتی ہے، کئی دفعہ کی جوڑوں کی مشکل ہوتی ہے، کئی دفعہ کی کوئی بچوں کی پرابلم ہوتی ہے، تو یہاں پر راکل اپنے بچوں کو روتی ہے اور وہ تسلی قبول نہیں کرتی۔ تو ہم دیکھتے ہیں پولس رسول کا خط کلسیوں کے نام، یہاں پر پولس رسول اپنے لوگوں کو، کیونکہ جب پولس رسول نے منادی شروع کی، آپ سب جانتے ہیں کہ وہ کس طرح سے خدا کے لوگوں کو تنگ کرتا تھا، ستاتا تھا، پھر خدا نے جب اسے پکڑا تو اسے اپنے جلال کے لیے استعمال کیا، اور کس طرح اس کے مختلف کلیسیاؤں میں، مختلف گروہوں میں، مختلف لوگوں میں، مختلف ملکوں میں جا کے اس نے خدا کے زندہ پاک کلام کی منادی کی، اور بہت سارے لوگ اس کے کلام کی وسیلہ سے، خدا کے کلام کی خدمت کے وسیلہ سے اس کے پیچھے بھی ہو رہی ہے، اس کے ساتھی بھی بنے، اس کا ساتھ بھی دیا، اور بہت سے لوگوں نے خدا یسوع مسیح کو قبول بھی کیا۔ اور پولس رسول وہ ہر بات جو ہمارے معاشرے کے اندر پائی جاتی ہے، جو ہمارے اندر پائی جاتی ہے، جو ہمارے خاندانوں کے اندر پائی جاتی ہے، انہی باتوں کو لے کر اس نے لوگوں کے ساتھ شیئر کیا، لوگوں کو بتایا کہ کس طرح سے رہنا سہنا ہے، کس طرح سے اپنے آپ کو پاکیزہ رکھنا ہے، کس طرح سے خدا کے خوف میں رہ کر آپ نے زندگی گزارنی ہے۔ تو 12ویں آیت میں لکھا ہے، پس خدا کے برگزیدوں کی طرح جو پاک اور عزیز ہیں، درد مندی اور مہربانی اور فروتنی اور حلم اور تحمل کا لباس پہن لو۔ کیا ہی اچھی بات ہو اگر یہ ساری باتیں جو خدا کے کلام میں دی گئی ہیں، جو مقدس پولس رسول نے کلیسیوں کی کلیسیا کے نام جب یہ پیغام دیا تو اس نے کہا کہ تحمل کا لباس پہن لو، اور تحمل ہمارے اندر ہے نہیں ہے، برداشت ہمارے اندر ہے نہیں ہے۔ اگر ایک بندہ چاہے، جیسے میں چاہتی ہوں کہ ہم روڈ پہ جا رہے ہیں تو ہم دوسرے کو راستہ دیں، ہم یہ نہ کریں
کہ ہم خود آگے نکل جائیں اور اس کو ہم پیچھے چھوڑ دیں اور ہم اس کو اوور ٹیک کر کے آگے نکل گئے تو اس میں ہماری بلے بلے ہو یا واہ واہ ہو. تحمل ہے نہیں، برداشت ہے نہیں، نہ خاندانوں میں ہے، نہ معاشرے میں ہے، نہ ملک پاکستان میں ہے. کہیں بھی آپ دیکھ لیں، چھوٹا بڑا کسی میں برداشت نہیں. چھوٹی سی بات کری جائے، ماں باپ بھی جب بچوں کو کسی بات کے لیے روکتے ہیں، کچھ کہتے ہیں تو بچے بھی ہائپر ہو جاتے ہیں. بچے بھی آگے سے آپ کو غصہ دکھاتے ہیں. جو عزت ہم نے اپنے بڑوں کی کی ہے یا جو ہم ابھی تک اپنے بڑوں کی کر رہے ہیں، استاد کی عزت کر رہے ہیں، اپنے بزرگوں کی عزت کر رہے ہیں، وہ والا پیار، محبت، وہ احترام، وہ برداشت، وہ تحمل میں نے اپنی نوجوان، یہ معذرت کے ساتھ میں کہتی ہوں کہ میں نے اپنے نوجوان بیٹے اور بیٹیوں میں نہیں دیکھا. کوئی عزت نہیں ہے، کوئی احترام نہیں ہے، کوئی. اور یہاں پر کیا کہتے ہیں، حلم، صبر اور برداشت کا لباس پہن لو. اور ہم کیا کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہم نے جو لباس حلم اور برداشت کا لباس ہے اس کو چھوڑو. آپ مہربانی ہم نے کسی پہ کیا کرنی، ہم کسی پہ مہربانی ہی نہیں کرتے. پہلے والد صاحب نے بہت دفعہ بتایا کہ ہم کس طرح سے بزرگوں کی عزت کرتے تھے. کوئی آ رہا تھا راستے میں، ان سے سامان پکڑ کے ان کو گھر تک چھوڑ کے آنا، ان کو سلام کہنا. اور آج کل کے لوگ جو پاس سے گزر جاتے ہیں پرواہ نہیں کرتے اور بہت دکھ ہوتا ہے، بہت دکھ ہوتا ہے. اسی طرح پروفیسر رسول نے جب یہ ساری چیزیں دیکھی تو اس نے ان لوگوں سے کہا کہ پس خدا کے برگزیدوں کی طرح، یعنی جو اس کے ماننے والے، جو اس کی پرستش کرنے والے، جو اس کے برگزیدہ ہیں، جو اس کے پاکیزہ لوگ ہیں، ان کی طرح پاک بن جاؤ. ہم چرچ میں آتے ہیں، کلام بھی سنتے ہیں، گیت بھی گاتے ہیں، دعائیں بھی کرتے ہیں، لیکن ہم پاکیزہ نہیں ہیں، ہم برگزیدہ نہیں ہیں. شاید ہم برگزیدہ بننا نہیں چاہتے. جو پاک اور عزیز ہیں، جو پاک ہیں، جو خدا کو عزیز ہیں، جو خدا کو پیار کرنے والے ہیں، درد مندی، مہربانی اور فروتنی، علم اور تحمل کا لباس پہنے. اگر کسی کو دوسرے کی شکایت اور دوسرے کی برداشت کرے اور ایک دوسرے کے قصور معاف کرے، بہت مشکل ہے کہ ہم کسی دوسرے کے قصور معاف کریں. شاید میں بھی ایسا ہی کرتی ہوں. جب کوئی میرے خلاف بات کرتا ہے تو مجھے بہت برا لگتا ہے. ہاں، یہ ہم ضرور کہتے ہیں، میں اور والد صاحب ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی شکایت ہے، کوئی شکوہ ہے، کوئی بھی آپ سے بات کرنی تو آپ ہمارے ساتھ کریں، ہمارے منہ پہ کریں. لیکن یہاں پر کیا لکھا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے قصور معاف کریں. جس طرح خدا ہمارے قصور معاف کرتا ہے، ہم دوسروں کے قصور معاف نہیں کرتے. ہم کسی کو معافی دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن میرا خدا جس نے مجھے اور آپ کو خلق کیا، جس نے مجھے اور آپ کو بنایا، جس نے مجھے اور آپ کو اپنی شبیہ پر بنا دیا، اور خدا چاہتا ہے کہ اس کی صفات میں وہ ہمارے اندر آئے. جس طرح وہ ہمارے قصور معاف کرتا ہے، ہم بھی ایک دوسرے کے قصور معاف کریں. ایک دوسرے سے اگر شکایت ہو تو اس کے پاس جا کر اس شکایت کا ہم حل کر سکتے ہیں، اس غلطی کا اقرار کر سکتے ہیں، اس غلطی کا اعتراف کر سکتے ہیں. لیکن جب ہم ایسا نہیں کریں گے تو اس کا مطلب ہے ہم اس کے برگزیدہ اور عزیز لوگ نہیں ہیں، ہم اس کو ماننے والے نہیں ہیں. اوپر سے ہم دکھاتے ہیں کہ ہم اس کے ماننے والے ہیں، اس کی پرستش کرنے والے ہیں، لیکن دل، خدا کے کلام میں لکھتے ہیں کہ دل ہمارے سے دور ہیں. ہونٹوں سے ہم اس کی تعظیم کرتے ہیں، ہیلیلویا بھی ہم کہتے رہتے ہیں. اور شاید ہم کسی کی سلام کا دعا بھی ہیلیلویا میں ہی دیتے ہیں، لیکن ہمارے دل خدا سے بہت دور ہیں. ہمارے اندر کروڑ ہے، ہمارے اندر تکبر ہے، ہمارے اندر جو ہے نا وہ مغروری ہے. لیکن خدا کے کلام میں لکھا ہے خدا مغرور کو دور ہی سے دیکھ لیتا ہے اور زمین پر آ کر اس کا مقابلہ کرتا ہے. خدا نہ کرے کہ میں اور آپ کبھی ہم اپنی کسی چیز پر گھمنڈ کریں، ہم اپنی کسی چیز پر غرور کریں، بلکہ ہمارا ایمان بھروسہ توکل خداوند پر ہونا چاہیے اور ہم ایک دوسرے کے قصور معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. جیسا خداوند نے تمہارے قصور معاف کیے ویسے تم بھی کرو، اور ان سب کے اوپر محبت کو جو کمال کا پٹکا ہے باندھ لو. محبت کو ہم نے روایتی چیزیں بنا رکھا ہے، روایتی ہلکی سی معمولی سی چیز بنا رکھا ہے. لیکن ہم وہ محبت کریں جو خداوند یسوع مسیح نے اپنی کلیسیا کے ساتھ کی، جو خداوند یسوع مسیح نے اپنے لوگوں کے ساتھ کی، کہ اس نے اپنی جان اپنے لوگوں کے لیے دی. حالانکہ اس میں کوئی قصور نہیں تھا، اس نے کوئی غلطی نہیں کی تھی. وہ خدا کا اکلوتا بیٹا تھا اور وہ آیا اس لیے کہ لوگ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. اور پھر وہ چاہتا تھا کہ جو دکھ میں ہیں، مصیبت میں ہیں، پریشانی میں ہیں، قید میں ہیں، ان کو آزادی اور رہائی دے. اور یہاں پر کیا لکھا ہے کہ کمال
हम एक दूसरे के कसूर माफ़ करें और मोहब्बत को जो कमाल का बढ़ता है, मोहब्बत को अपने ऊपर हम मोड़ लें और इस तरह से मोहब्बत करें जिस तरह खुदा यीशु मसीह ने मेरे और आपके साथ की। लेकिन हम उस तरह की मोहब्बत नहीं करते। आज सुबह और शायद इस साल के आखिरी इस इतवार में हम अपने खुदा से वादा करें, इस जगह पर बैठे हुए, उसके घर में बैठे हुए इकरार करें और इतराफ़ करें कि हम गुजरे साल में जो कुछ मुझसे हुआ, जो मैं करना चाहता था, करना चाहती थी, अगर नहीं कर सकी तो आइंदा साल में तू मुझे हिम्मत और तौफीक दे, जितनी तू मुझे ज़िंदगी देता है मैं दूसरों के कसूर भी माफ़ करूं, किसी से शिकायत हो तो मैं उसकी शिकायत भी दूर करूं और मोहब्बत का बदला जो खुदा ने मोहब्बत हमारे साथ की है हम भी उसी तरह की मोहब्बत एक दूसरे से करें। दिखावे के लिए नहीं, दिखाने के लिए नहीं, हकीकी मोहब्बत करें। अगापे मोहब्बत जो खुदा ने मेरे और आपके साथ की है, उस तरह की मोहब्बत हम अगर करेंगे तो शायद हमारे इस माशरे की, हमारी इस सोसाइटी की ये जो वाक़यात पाए जाते हैं, जो मुख्तलिफ जो पाई जाती हैं, मुश्किलात पाई जाती हैं, जिनको दूर करना भी शायद हम सोच भी नहीं सकते, लेकिन खुदा हमारी मदद करता है। और उसी का इत्मीनान जिसके लिए तुम एक बदन होकर बुलाए भी गए वो तुम्हारे दिलों पर हुकूमत करे और तुम शुक्रगुजार हो। खुदा जो हमारे दिलों पर हुकूमत करता है, खुदा जो मुझे और आपको प्यार करता है, खुदा जो मुझे और आपसे मोहब्बत करता है, हम उसमें फरिश्ता हो। और जो लोग खुदा के साथ खुदा की रस्सी को मजबूती से थामे रखते हैं, उसमें हमेशा कायम दायम रहते हैं, वही उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। कई लोगों को शुक्रगुजारी भी करना नहीं आती। हाँ भाई, शुक्रगुजारी बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि ये जो कुछ है खुदा की तरफ से है। अगर खुदा हमें सेहत तंदुरुस्ती ना देता, ये ज़िंदगी ना देता, ये सांसें ना बख्शा, तो हम कौन है कि यहाँ आकर उसकी प्रशंसा करें। हर बात में उसकी शुक्रगुजारी करनी है, छोटी छोटी बातों में भी खुदा का शुक्र अदा करना है और अपनी किसी चीज़ पर ना कहें कि शायद ये मुझ में कोई ऐसी लियाकत थी, मुझ में ऐसी कोई शराफत थी, मुझ में कोई ऐसी बात पाई जाती थी जिसकी वजह से खुदा ने ये मुझे दिया। ये खुदा ने आपको दिया है, इसलिए उसकी शुक्रगुजारी लाज़मी करना है। और मैं नौजवान बेटे और बेटियों से भी कहती हूँ कि हर बात में अपनी किसी चीज़ में आप घमंड ना करें, खुदा की शुक्रगुजारी करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम उसकी शुक्रगुजारी नहीं करेंगे, जो नेमतें जो बरकतें हैं वो खुदा अपने आस पास लोगों के लिए रख छोड़ता है, वो शायद नहीं। अपने माँ बाप के लिए भी शुक्र करना है, खुदा के लिए शुक्र करना, उसका डर और खौफ मानना है कि खुदा तो जवानी के लिए आए, तो हमें अपनी जलाल की अपनी गवाही के लिए इस्तेमाल कर। ज़रूरी नहीं कि आप पादरी बनकर ही कर सकते हैं, आप छोटी छोटी बातों में खुदा की शुक्रगुजारी कर सकते हैं। आप किसी की खिदमत करके, किसी की हेल्प करके आप खुदा की शुक्रगुजारी कर सकते हैं। आप रोड पे जाते हुए मोटरसाइकिल इतने बुरे तरीके से, जिस दिन से हम इस एरिए में है मुझे बहुत डर लगता है। छोटे छोटे बच्चों को अपनी मोटरसाइकिल दिया, फिर आप कहते हैं गाड़ी वालों का कसूर है, और वो बच्चे बिल्कुल भी याद नहीं करते। मैं चूँकि यहाँ पे माओं की भी मेजॉरिटी बैठी हुई है, जो बाप हैं उनकी भी मेजॉरिटी बैठी है, अपने बच्चों को छोटी उम्र में मोटरसाइकिल का इस्तेमाल करना ना दें, या तो उनको बर्दाश्त सिखाएं कि जब ड्राइविंग करनी है तो बर्दाश्त, ड्राइवर में बहुत बर्दाश्त होनी चाहिए। मैं अपने बेटे से कहती हूँ कि ड्राइवर में बहुत बर्दाश्त होनी चाहिए, बहुत बर्दाश्त होनी चाहिए। अगर आपको कोई और ले करते ना तो करने दें। हमने शुक्रगुजारी करनी है हर बात में खुदा का शुक्र अदा करना है। जो भी चीज़ उसने हमें दी है, ज़िंदगी दी है, सेहत दी है, बच्चे दिए, घर दी है, अच्छी जॉब दी है, तालीम दी है, इन सारी चीज़ों के लिए हम क्यों ना उसका शुक्र अदा करें। खुदा जो हमारे दिलों पर हुकूमत करता है, और जब हम शायरानी में हम शामिल होते हैं तो हम एक बदन होने के लिए बुलाए जाते हैं, ये आप सबको पता होना चाहिए। और आप सब चूँकि जब आप शायरानी लेते हैं शुक्रगुजारी की जवाब आप नहीं करते। मैं बड़ी हैरान होती हूँ कि आप शुक्रगुजारी के लिए जब हम एक बदन एक रूह के लिए उधर बुलाए जाते हैं तो फिर हम सबको मिलकर शुक्रगुजारी करना चाहिए। हम समझे शायरानी लेके हम बाहर चले गए तो ये अच्छा तरीका नहीं है। अब प्रॉपर जब खुदा के हुजूर उसके बदन और खून में जब आप शामिल होते हैं तो प्रॉपर तरीके से आए और प्रॉपर तरीके से वो सारी दुआओं शामिल हो, वो सारी दुआएं आप करें, क्योंकि यहाँ पर लिखा है कि हम एक बदन होने के लिए बुलाए गए हैं। जब हम उसके जिस्म और खून में हम शामिल होते हैं तो इसका मतलब हम सब एक हैं, हमें यूनिटी है, हम एक ख़ानदान हैं,
ہم ایک فرقہ ہیں، ہم چاہے کسی بھی خاندان سے کیوں نہ ہو، لیکن خدا یسوع مسیح میں ہم سب ایک ہیں، کیونکہ ہم ایک ہی بدن کے لیے بلائے گئے ہیں، اور خدا چاہتا ہے کہ اس کا بدن جو ہے وہ ترقی کرے، تو اس کی ترقی کے لیے ہم سب کو ایک ہونا ضروری ہے۔ مسیح کے کلام کو اپنے دلوں میں کثرت سے بسنے، مسیح کے کلام کثرت سے بسنے نہیں دیتے ہم۔ کبھی کبھی ہم کلام سن کے ہم کہتے ہیں لوگ سن ہو گئے، کیونکہ بڑی دیر سے ہم کلام سنتے آ رہے ہیں اور سن کے سن ہو رہے ہیں، لیکن عزیزو جب ہم خدا کا کلام سنتے ہیں، ہر انسان کا اپنا اپنا سٹائل ہوتا ہے، ہر بندے کا اپنا سٹائل ہوتا ہے، کسی نہ کسی سے آپ ضرور چھوٹی بات بھی جو آپ سیکھتے ہیں تو اس کے لیے خدا کا شکر ادا کیا، اور پھر خدا کے کلام کی بات ہے، خدا نے اپنے کلام کو ہر نام سے زیادہ عزت دی ہے، اس لیے اس کے پاک کلام کو سننا، اس پر عمل کرنا، اور اچھی بات ہے کہ اگر ہم اپنے خاندانوں میں بھی اس کو اپنائیں۔ اگر ہم یہاں سے کلام سن کے یہاں گیٹ سے باہر جا کے ہمیں اپنی باتیں شروع ہو جاتی ہیں تو پھر خدا کے گھر میں بھی آنے کا کوئی فائدہ نہیں، اس کے کلام کو بھی سننے کا کوئی فائدہ نہیں، اور اس کے گیت گانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں۔ اور یہاں پر کیا لکھا ہے کہ ہم اس کے کلام کو سنیں اور اس پر عمل کریں، اسے اپنے دلوں میں بسیں، کثرت سے یعنی اتنا سا نہیں، بہت سارا اپنے دلوں میں اسے ہم بسنے دیں، تاکہ خدا کا کلام جو ہے وہ عزت اور جلال پائے، اور خدا کا کلام بڑھے اور ہماری زندگی میں اس کے لیے گواہی ہو۔ کمال دنائی سے آپس میں تعلیم اور نصیحت کرو، کمال دنائی کے ساتھ، بہت مشکل ہے کمال دنائی کے ساتھ، ہمارے اندر خود دنائی نہیں پائی جاتی، ہمارے اندر خود عقل مندی نہیں پائی جاتی، تو ہم دوسروں کو کیسے عقل مندی کی بات سکھا سکتے ہیں، خود ہم ان کو کیسا فٹ کر سکتے ہیں۔ اس لیے اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم سب جو بڑے ہیں، ہم خدا کے خوف میں رہ کر خدا کی باتوں کو اپنے دل میں رکھیں، تاکہ ہم اپنی اولاد کے ذہن نشین کر سکیں، نہ صرف اپنے نوجوانوں کے بلکہ پوتے پوتیوں کے، نواسیوں کے، اور آنے والی نسلیں جو ہیں وہ خدا کے خوف میں زندگی بسر کرنے والی ہوں، وہ خدا کے خوف میں رہنے والی ہوں، اور وہ خدا کا ڈر اور خوف جن لوگوں کے دلوں میں خدا کا ڈر اور خوف رہتا ہے وہ لوگ ترقی بھی کرتے ہیں، خدا میں سرفرازی بھی دیتا ہے، خدا میں برکت بھی دیتا ہے، خدا میں شکر گزاری کے موقع بھی عطا فرماتا ہے۔ تو ہم کمال دنائی کے ساتھ یعنی اپنی پور طریقے کے ساتھ ہم خدا کی جو ہے وہ اس کی باتوں کو، اس کے کلام کو اپنے نوجوان بیٹے اور بیٹیوں تک پہنچائے، اپنے خاندانوں میں ان پر عمل کرتے ہوئے انہیں ہمیشہ کی زندگی کی تعلیم دیں، نصیحت کریں، اور اپنے دلوں میں فضل کے ساتھ خدا کے لیے مضامین اور گیت اور روحانی تزئین گایا کریں۔ کلام یا کام جو کچھ کرتے ہیں وہ سب خدا کے نام سے کریں، جو کچھ بھی کرتے ہیں۔ میں نے پہلے بتایا ہمارے اندر کوئی ایسی لیاقت نہیں ہے، ہمارے اندر ایسی کوئی قابلیت نہیں ہے، لیکن ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں خدا کے خوف میں رہ کر اور اس کے ڈر اور خوف میں اس کے کلام کو ہم دوسروں تک پہنچائیں، تاکہ خدا کا کلام جو ہے وہ عزت اور جلال پائے، اور جہاں کہیں ہم کام کرتے ہیں، جہاں کہیں ہم رہتے ہیں، ہم ہمیشہ اس کے جلال کی، اس کی گواہی کے لیے، اور اپنے لوگوں کو یہ ہمیشہ سکھانا ہے کہ وہ اپنا ڈر اور خوف جو خدا نے ہمیں، میں کہتی ہوں کہ خدا، وہ ہندو لوگ کہتے ہیں کہ خدا دوسرا جنم دے تو ہم پیدا ہوں تو ہم ایسے، میں کہتی ہوں خدا اگر تم ہمیں دوسرا جنم دے نا تو ہم مسیحی ہوں۔ مسیحیت میں بڑی آزادی ہے، خوبصورت، آپ گہرائی سے اس کو سوچیں، مسیحیت خوبصورت ایک مذہب ہے، ایک خوبصورت کیا کہنا چاہیے کہ چیز ہے جس کو ہم اگر آپ گہرائی سے اس کو پکڑیں، سوچیں، دل میں رکھیں تو ہم کہتے ہیں کہ نہیں ہم مسیحی ہونے چاہیے۔ اور میں ان لوگوں سے حیران ہوں جو اپنا مذہب تبدیل کر کے دوسروں میں چلے جاتے ہیں۔ کیا وہ مذہب ہم سے زیادہ اچھا ہے؟ کیا وہ لوگ ہم سے زیادہ اچھے ہیں؟ بھی آپ زندہ خدا کی عبادت کرتے ہو، آپ زندہ خدا کو پوجتے ہو، زندہ خدا جو اپنی دعاؤں کو سنتا ہے ان کا جواب بھی دیتا ہے، اور ہم دوسروں کو جن کا ایمان بت پرستی پر ہے، دوسرے لوگوں پر ہے، لیکن ہم تو زندہ خدا کو ماننے والے ہیں۔ تو اس لیے مضامین، روحانی غزلیں گایا کریں، ایک دوسرے کی عزت کیا کریں، ایک دوسرے کا احترام کیا کریں، کلام ہو یا کام جو کچھ بھی کرتے ہیں خدا کے نام سے کریں، جو کچھ بھی کریں اگر خدا کے لیے ہم کرتے ہیں تو وہ خدا کو پسند نہیں آنا چاہیے، نہ کہ کسی انسان کی خاطر، نہ کسی بشپ کی خاطر، نہ کسی سیاسی لیڈر کی خاطر،
हम जो काम करें, कलाम या काम, वो खुदावंद ही के लिए करें, ताकि खुदावंद को पसंद आए। खुदावंद यीशु के नाम से करो, उसी के वसीला से खुदा बाप का शुक्र भी बचा ला, और उसी के वसीला से जिसने मुझे और आपको पैदा किया उसका शुक्र गुजारा है। और यहाँ पर 2 दफा लिखा जा चुका है कि हमने शुक्र गुजारी करनी। हम जिस भी हाल में, मुश्किल में हो, दुख में हो, तकलीफ में हो, अफसरगी में हो, जहाँ कहीं भी हो, हमने शुक्र गुजारी करनी है, क्योंकि हम इंसान, हम उसके हाथों की कारीगरी हैं। उसने हमें बनाया, हमने उसे नहीं बनाया, इसलिए हमें उसका शुक्र अदा करना है। तो खुदा चाहता है कि हम आज सुबह ये सारी बातें जो खुदा ने आज बलूस रसूल के वसीला से हम तक पहुँचाई हैं, इन बातों पर अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी में यीशु मसीह को इज़्ज़त और जलाल दें, और उसके जलाल के लिए, और उसकी गवाही के लिए, और उसकी मोहब्बत के लिए दूसरे लोगों तक। और मैं ये चाहती हूँ कि हम जहाँ कहीं भी काम करते हैं, आपकी गुफ्तगू जो है वो दूसरों से निराली होनी चाहिए, आपको उठना बैठना दूसरों से निराला होना चाहिए। लोग जाने कि ये मसीही हैं, ये फ़र्क लोग हैं, और ये ना है कि मेरा रंग गोरा है तो शायद मैं मुसलमान हो जाऊँ तो मेरी बड़े हो जाएगी। ये आप खूबसूरत लोग हैं, हमारे खूबसूरत लोग हैं, जैसे भी हैं, जिस भी हाल में हैं, काले गोरे छोटे बड़े जैसे भी हैं, बहुत खूबसूरत लोग हैं। और जितने वसाइल खुदा ने हमको दिया, उनके लिए भी हम खुदा का शुक्र अदा करें। खुदा कभी किसी को भूखा नहीं चलाता, खुदा किसी की जो है ना वो उसको प्यार करता है, उससे मोहब्बत करता है, और वो चाहता है कि उसकी मोहब्बत में हम बढ़ें। हम नसीहत भी करें तो खुदा के खौफ में रहकर, हम किसी को दनाई की बातें भी सिखाते हैं खुदा के खौफ में रहकर, और हर बात में शुक्रगुजारी करें, हर बात में उसका शुक्र बजा लें, तो खुदा उनका कलाम इज्जत और जलाल पाएगा। खुदा इस कलाम के वसीले से मुझे और आप सबको ढेरों बरकतें दें, और आने वाला नया साल आप सबकी ज़िंदगियों में ढेरों खुशियाँ लाए, आप सबको सेहत तंदुरुस्ती दे, और आप हमेशा खुदा के खौफ में रहते हुए अपने बच्चों की तरबियत खुदा के खौफ में करें, और उसका डर और खौफ माने। आने वाला साल हमारी ज़िंदगियों में गहरा असर करे, हम नए तरीके से, नए तौर से हम पैदा हों। जिस तरह कॉम्प्लेन नहीं निकलती हैं, इस तरह हम भी अपनी ज़िंदगी को तब्दील करें। हम वो पुरानी इंसानियत चाहते हैं, पुरानी इंसानियत का उतार लें, पुरानी इंसानियत को उतार लें और यीशु मसीह को पहने, और हम भी वैसे ही हों जैसे यीशु मसीह चाहता है। उसकी सफात हमें पाई जाती है, और हमें कहाँ सफात पाई जाती है? हम इंसान हैं, कमज़ोर हैं, लेकिन फिर भी हम कोशिश में रहें कि खुदा मेरी और आपकी मदद और रहनुमाई करे। खुदा इस काम के वसीले से आप सबको बरकत दे। आमीन। और गीत नंबर ज़बूर नंबर 66, और इसी दौरान अपने हदीये नजराने सुना जाते हैं, खुदावंद के हुजूर पेश करें। सारे
आए खुदूस बाप जिसने अपने बेटे के खून से हमारे लिए एक नई और जिंदा राह महसूस की है, जिससे हम तेरे फजल के तख्त के पास आ सकते हैं, वो हम नालायक हैं, फिर भी हम इसी के वसीले से तेरे पास आते हैं और आज इसी से तेरी मिन्नत करते हैं कि तू हमको और इन हदीय नजरानों को कबूल फरमा और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। सब चीज़ें तेरी तरफ से मिलती हैं और तेरी ही चीज़ों में से हम तुझे देते हैं। आमीन। बाय बैठिए। एक अनाउंसमेंट है कि नए साल की इबादत जो है वॉच नाइट सर्विस 31 को 31 की रात 11 बजे होगी और नए साल की इबादत सुबह 10:30 बजे होगी। काइंडली ये नोट कर। कलमात बरकत के लिए सब खड़े हों। खुदा का इत्मीनान जो समझ से बाहर है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को खुदा और उसके बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह की पहचान और मोहब्बत में फिर महफूज रखे और कादिर मुतलक खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस की बरकत तुम पर हो और तुम्हारे साथ हमेशा रहे। आमीन। जमात बैठ जाए।